बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम जनाब। आपको एक मरतबा फिर पूरी कौम को, पाकिस्तान के अंदर और पाकिस्तान से बाहर रहने वाले पाकिस्तानियों को दिल की अथाह गहराइयों से जश्न आज़ादी मुबारक, यौम आज़ादी मुबारक। आप मैंने वीडियो की कोई चंद घंटे पहले और डिमांड्स आने लग गई, मैसेजेस आने लग गए कि नकवी साहब आपने कहा कि जनरल फैज़ के साथ कौन से दो जजेस राब्ते में थे, या जनरल फैज़ किन दो जजेस के साथ राब्ते में थे। आपने नाम नहीं बताया, ये काम आपने अधूरा छोड़ दिया। जनाब मैं नाम बताने लगा हूँ, प्रॉमिस हो गया इस वीडियो में नाम बताऊँगा। मालूमात की बुनियाद पर, अपना तजिया बाद में दूंगा, पहले मैं मालूमात की बुनियाद पर, क्योंकि जो भी मालूमात होती हैं सहाफ़ी अपना ज़रिया कभी भी नहीं बताता। और बस आप तैयार हो जाइए, मैं इस वीडियो में ज़रूर नाम बताने लगा हूँ कि जो मुझे बताया गया है कि आखिर तक, वैसे वो बहुत सारों के साथ राब्ते में थे, लेकिन आखिर तक दो जजों के साथ वो मुसलसल राब्ते में थे। वो दो जज कौन से थे, मैं आज नाम बताऊँगा आपको। जल्दी से आप चैनल सब्सक्राइब कीजिए, जहां घंटी का निशान बना हुआ है उसे प्रेस कीजिए, ताकि हर नई आने वाली वीडियो आप तक पहुंचती रहे। हमारे वाटर प्रोजेक्ट्स लग रहे हैं, अल्लाह के करम और आपके ताउन से लग रहे हैं। बस आपने अपने मरहूमीन के इसाले सवाब के लिए प्यासी इंसानियत को पानी पिलाना है और मज़े मज़े की खबरें सुनते रहें। जनाब ये आपका राइट है। मैं सबसे, चलो अच्छी बात है यौम आज़ादी पर। अच्छा भाई, मैं एक बात बताता चलूँ। इससे पहले वाली वीडियो में मैंने कहा कि मरियम नवाज़ साहबा घर चल के गई हैं अरशद नदीम साहब के, जो हमारे कौमी हीरो हैं। उनको वहाँ पे 10 करोड़ इनाम दिया, गाड़ी भी दी जिसका नंबर 92.97 है। मुझे लोगों से मैसेजेस आने लगे कि जनाब भाई मैं अगली वीडियो में आज बताता। वो तकरीब भी ज़ाहिर है आपको पता है, शहबाज शरीफ साहब ने भी अरशद नदीम साहब के लिए 15 करोड़ रुपए के इनाम का ऐलान किया है। 15 करोड़ रुपए, साथ एक अवार्ड का भी ऐलान किया है। 15 करोड़ रुपए इनाम का भी ऐलान किया है। गालिबन झंडा भी उनके साथ ही लहराना है और वगैरह, ठीक है। और बिल्कुल 15 करोड़ रुपए फेडरल गवर्नमेंट यानी शहबाज शरीफ साहब ने ऐलान किया है। 10 करोड़ रुपए मरियम नवाज़ साहबा ने ऐलान किया है। 5 करोड़ रुपए हुकूमत सिंध ने ऐलान किया है। कुछ 1.5 करोड़ या 2 करोड़ वहाँ से उनका ओलंपिक का इनाम मिला है। तो जनाब ये अच्छी बात है, अरशद नदीम साहब ने जो इतनी मेहनत की है तो ये बहुत अच्छी बात है। और ये इतने बड़े हीरोज़ के लिए इस तरह का इनाम कुछ नहीं होता, मोरल हाई होना चाहिए। अब मैं आपको बताऊं एक अच्छी खबर ये है कि यौम आज़ादी पर हुकूमत ने पेट्रोल सस्ता कर दिया है, और ये तकरीबन कोई पौने सात या 8 रुपए, तकरीबन कोई पौने 7 रुपए सस्ता हुआ है पेट्रोल, और 260 पे आ गया है। अच्छी खबरें चलती रहनी चाहिए। इसके साथ एक आप लतीफ़ा सुने, और लतीफ़े के फ़ौरन बाद मैं मेन ख़बरों पे आता हूँ। ये सुन लीजिए, ये लतीफ़ा। ये मेरे मुशाहिदे पे एक नई चीज़ थी। मैं उस पर सोचता रहा कि ऐसा भी होता है कि आप हमेशा तारीख दोहराते हैं। कभी आपने बुल्ले शाह के साथ हिट किया, कभी आपने सादत हसन मंटो के साथ हिट किया, और उन दोनों के साथ करने के बाद आपने बाकी की उम्र पछता कर गुजारी है। ना आपको दोबारा बुल्ले शाह मिला, ना आपको दोबारा सादत हसन मंटो मिला, और मैं आपको सच्ची बताऊं, ना दोबारा आपको खलील रहमान कमर मिलने वाला है। मैं अल्लाह की बेनियाजी पर सदके जाऊं, वो ऐसे लोगों को, ऐसे माशरे को, ऐसे बदनसीब समाज को ऐसे लोग दे देता है जिसको वो डिजर्व नहीं करते। अल्लाह ऐसे लोग भी माशरों में दे देता है जिसको वो डिज़र्व नहीं करते। ना आपको बुल्ले शाह दोबारा मिला, ना सादत हसन मंटो आपको दोबारा मिला, और ना ही आपको खलील रहमान कमर दोबारा मिलेगा। इस लतीफ़े के बाद मेरा एक ही सवाल है, कमेंट्स में ज़रूर बताइएगा, कमेंट्स में, इस बीमारी का क्या नाम है? ये बीमारी जो हो जाती है, इस बीमारी का क्या नाम है? अच्छा आ जाइए, ये यूथियों को डर क्यों लगने लग गया है काजी फ़ायज़ ईसा से? यूथियों के लीडर ने कल कहा है, और जेल में उन्होंने कहा कि अगर काजी फ़ायज़ ईसा को एक्सटेंशन दी गई
تو ہم اس پر تحریک چلائیں گے۔ بھائی ابھی تک قاضی فائز عیسیٰ صاحب خود نہیں مان رہے، وہ ایکسٹینشن کو خود ہی نہیں مان رہے، پھر ڈر کیوں لگنے لگ گیا؟ یہ مجھے لگتا ہے کہ ڈر صرف یوتھیوں کو یا یوتھیوں کے لیڈر کو، نیازی کو نہیں لگنے لگ گیا، یہ کچھ اندر کے ججز کو بھی لگ گیا ہے۔ وہ واقعی اسی طرح سے ہے۔ کچھ دوست کہہ رہے ہیں کہ بھائی یہ 2 دن پہلے جو خطاب کیا منصور علی شاہ صاحب نے، انہوں نے 2 دفعہ کہا کہ قاضی فائز عیسیٰ میرے بہت اچھے دوست ہیں۔ ٹھیک ہوگی، اب یہ جملہ کہنے کی ضرورت کیوں پیش آئی ان کو؟ مطلب کسی نے ان کو قائم مقام جج کہا تو انہوں نے کہا نہیں جی میں پیونی جج ہی ٹھیک ہوں۔ چیف جسٹس صاحب، قائم مقام چیف جسٹس کہا ان کو کسی نے، خوش آمدی نے، انہوں نے کہا میں پیونی جج ہی ٹھیک ہوں، قاضی فائز عیسیٰ صاحب میرے بہت اچھے دوست ہیں، اللہ انہیں صحت سلامتی کے ساتھ رکھے۔ تو وہ یہ 2 مرتبہ کہا پوری اپنی اسپیچ میں، میرے بہت اچھے دوست ہیں۔ اور پھر ساتھ ان سے غالباً یہ بھی کوشچن کیا گیا کہ تحریک انصاف والے آپ کے نوٹیفیکیشن کی بات کر رہے ہیں کہ جلدی نوٹیفیکیشن جاری ہے۔ اب ان کو جلدی پڑ گئی ہے ان کے نوٹیفیکیشن کی، تو وہ کہتے ہیں ہمیں فکر ہے کہ حکومت قاضی فائز عیسیٰ کی ایکسٹینشن کا کوئی نوٹیفیکیشن یا کوئی قانون سازی وہ جاری کر دے گی، یا قانون سازی کر لے گی، یا کوئی نوٹیفیکیشن آ جائے گا۔ ہمیں اس بات کی بڑی فکر کھائے جا رہی ہے۔ ابھی عشق کے امتحان اور بھی ہیں، ابھی آپ کو بڑی فکریں کھانی ہیں، ابھی تو آپ کا وقت ہے، ابھی تو پارٹی شروع ہوئی ہے۔ میں نے تو آپ کو بتایا تھا کہ بھائی ابھی تھوڑا حوصلہ رکھیں، ابھی بڑی اہم شخصیات کے نام بتانے ہیں جنرل فیض نے، ابھی جنرل فیض جن کے ساتھ رابطے میں رہے ان کا بتانا ہے، ابھی جنرل فیض نے اپنے ادارے کے اندر سے، ابھی ہو سکتا ہے کہ نیازی کے بڑے پول کھلنے لگے ہوں۔ نیازی نے تو ڈس اون کر دیا کہ میں تو فیض کو جانتا ہی نہیں ہوں، میرا تو ان سے کوئی رابطہ ہی نہیں تھا، اور نہ میرا کوئی ان سے واسطہ ہے، وہ فوج کا اندرونی معاملہ ہے، تو میرا تو کوئی واسطہ ہے۔ اس وقت کہ جی میں تو ان کو چھوڑنا نہیں چاہتا، ان کو بالکل جنرل باجوہ کے سامنے وہ ڈٹ گئے، انہوں نے کہا نہیں میں ان کو نہیں چھوڑنا چاہتا، اور اب جناب وہ کہتے ہیں کہ میں جنرل فیض کو جانتا نہیں ہوں۔ اسی وجہ سے تو میں نے کہا ہے یوتھیو خبردار، خیال رکھو، ہوشیار، خبردار، یہ نیازی اسی طرح سے ٹیشو پیپر کی طرح استعمال کر کے پھینکتا ہے۔ جو جنرل فیض کو نہیں جانتا وہ یوتھیوں کو کیا جانے گا؟ انہوں نے یوتھیوں کو بھی جب مشکل وقت آئے گا بندریا کی طرح یوتھیوں کو زمین پہ لٹا کے اوپر کھڑے ہو جانا ہے۔ بھائی بات یہ ہے کہ ایک میں اسی خبر پہ آ رہا ہوں، یہ ستمبر اکتوبر 2022 کی بات ہے۔ جسٹس بندیال اس وقت چیف جسٹس تھے، اور انہوں نے کوئی 4 ججز کا نام دیا تھا سپریم کورٹ میں لانے کے لیے۔ ٹھیک ہو گیا، میں تھوڑا سا بس یہ پڑھنے لگا ہوں اور میں آپ کو نام بتاؤں گا، ذمہ داری کے ساتھ، معلومات کے ساتھ بتاؤں گا۔ ناٹ اونلی دا پاکستان، اچھا اس کے بعد کیا ہوا کہ وہ 4 ججوں کے نام آئے، ایک کے علاوہ 3 ججوں کے نام جوڈیشل کمیشن آف پاکستان، وہ فورم ہے جو جج لگاتی ہے، جو جج لگانے کی سفارش کرتی ہے، پھر وہ نام جاتا ہے پارلیمانی کمیٹی میں، اور پھر پارلیمانی کمیٹی میں جب نام جاتے ہیں کنفرم ہو جاتے ہیں، اور پھر پریزیڈنٹ صاحب وزیر اعظم کے مشورے پر پریزیڈنٹ صاحب وہ پارلیمانی کمیٹی کے اپروول کے بعد ان کا نوٹیفیکیشن کر دیتے ہیں، ان دستخط کر دیتے ہیں، اور وہ فائنل جج لگ جاتا ہے۔ تو جوڈیشل کمیشن آف پاکستان کی میٹنگ ہوئی، 4 میں سے 3 ججز کو ریجیکٹ کیا گیا اس میٹنگ میں۔ دوبارہ ریکنسیڈر کرنے کے لیے جسٹس بندیال نے دوبارہ وہ اجلاس بلا لیا۔ اب یہ بڑا مسئلہ کہ تمام بار کونسلز نے بھی کہا کہ ان کو ریکنسیڈر کیوں کیا گیا، اور اس وقت کے پیونی جج جو آج کے چیف جسٹس صاحب ہیں، جسٹس اپنا سینئر موسٹ جج تھے، خیر سینئر موسٹ تو جسٹس طارق مسعود صاحب تھے، لیکن جو اگلے آنے والے چیف جسٹس جو آج چیف جسٹس ہیں، انہوں نے ایک خط بھی لکھا تھا، وہ بھی میں آپ کے ساتھ ڈسکس کرتا ہوں۔ تو اب یہ لکھا ہوا ہے، میں خبر پڑھ رہا ہوں کہ ناٹ اونلی دا پاکستان بار کونسل، سپریم کورٹ بار کونسل اینڈ سندھ بار کونسل have expressed concern through resolutions, but Justice Qadi Faiz Isa in a letter also wondered why the names of 3 individuals were being repeated when already rejected by JCP
in its last meeting on July 28. Therefore, he believed Monday's meeting is not in accordance with the law. जस्टिस कादी फायजीसा ने भी कहा कि 28 जुलाई 2022 की मीटिंग जो थी जुडिशल कमीशन ऑफ पाकिस्तान की, उस मीटिंग ने 3 जजेस के नाम रिजेक्ट कर दिए थे जिनको एलिवेट किया जा रहा था। 3 जजेस के नाम रिजेक्ट किए थे, एक का एक्सेप्ट किया था। अच्छा, तो ये दोबारा क्यों आप कंसिडर कर रहे हैं? अब ज़रा आइए थोड़ा सा जुडिशल कमीशन मीटिंग, अच्छा, इनके साथ साथ पाकिस्तान बार कौंसल, सुप्रीम कोर्ट बार एसोसिएशन, सिंध बार कौंसल, उन्होंने भी बारी बारी रेजोल्यूशंस पास की थी, करारदादें पास की थी कि ये 3 जजेस जिनको रिजेक्ट कर दिया गया है, तो कादी फैजीसा साहब ने भी लेटर लिखा था कि रिजेक्ट करने के बाद उनको एक्सेप्ट नहीं किया जा सकता या दोबारा रिकन्सिडर नहीं किया जा सकता। ठीक है ना? अच्छा, 28 जुलाई को वो रिजेक्ट हुए, अक्टूबर में वो दोबारा रिकन्सिडर हो गए। इसका क्या चक्कर है? इसका चक्कर पहले बताऊंगा, फिर उसके बाद। द JCP मीटिंग हैज़ बीन कॉल्ड बाय चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान उमर अता बंदियाल to consider the nomination of Justice Shahid Waheed of Lahore High Court, Justice Sayyid Hassan Azhar Rizvi, and Justice Shafi Siddiqui of Sindh High Court. Besides Islamabad High Court Chief Justice Attar Minallah for their elevation to the apex court. अब ये जनाब चौथा जज अत्तर मिनल्ला पर इतफाक हो गया। जो अब बाकी अत्तर मिनल्ला, इसको साइड पे कर लीजिए। बाकी कौन कौन बचा? जस्टिस शाहिद वहीद लाहौर हाई कोर्ट के, जस्टिस सैयद हसन अजहर रिजवी ये सिंध हाई कोर्ट के, जस्टिस शफी सिद्दीकी सिंध हाई कोर्ट के। इनमें से जब अक्टूबर वाली मीटिंग आई तो इसका क्या चक्कर है, क्या मामला क्या है? अक्टूबर वाली मीटिंग 28 जुलाई को तो रिजेक्ट हो गए। जब जुडिशल कमीशन किसी को रिजेक्ट कर देता है तो उनका नाम रिकन्सिडर नहीं हो सकता, उनका नाम दोबारा ज़ेर गौर नहीं आ सकता। लेकिन दोबारा ज़ेर गौर लाया गया। उस वक़्त के सीनियर जज जो आज के चीफ जस्टिस कादी फायजीसा साहब ने ख़त लिखा था उमर अता बंदियाल साहब को। उस ख़त की छोटी सी तहरीर भी मैं पढ़ के सुना दूँ। ये कहते हैं, आई मोस्ट हम्बली रिक्वेस्ट द ऑनरेबल चेयरमैन, यानी वो चेयरमैन जो होते हैं ना जुडिशल कमीशन के, वही चीफ जस्टिस होता है। द ऑनरेबल चेयरमैन टू एक्ट कॉन्स्टिट्यूशनली, लीगली एंड मॉरली and withdraw the names of those junior judges who have already been rejected by the JCP, Justice Issa requested in his October 21 letter to Justice Bandial, who is JCP's chairman. ये जस्टिस कादी फैजीसा ने कहा था कि मैं आपसे रिक्वेस्ट करता हूँ कि आप कानून के मुताबिक चलें, आप आइन के मुताबिक चलें, आप अखलाकियात के मुताबिक चलें, और वो जो 3 जूनियर जजेस रिजेक्ट हो गए हैं उनको दोबारा रिकन्सिडर ना करें, दोबारा कंसिडर ना करें। ये कानून की खिलाफ वर्जी है, ये आइन की खिलाफ वर्जी है, ये अखलाकियात की भी खिलाफ वर्जी है। अब समझ आ गई आपको? अब ये याद रखिएगा वो 3 जजेस कौन थे? लाहौर हाई कोर्ट के जस्टिस शाहिद वहीद और सिंध हाई कोर्ट के जस्टिस सैयद हसन अजहर रिजवी, और तीसरे जस्टिस सिंध हाई कोर्ट के थे शफ़ी सिद्दीकी। उनको बंदियाल साहब ने कहा इनको एलिवेट किया जाए सुप्रीम कोर्ट में। तो ये 28 जुलाई या अक्टूबर में, इतना कोई टाइम तो नहीं है तो क्या, लेकिन इस दौरान वो इस्टेब्लिशमेंट से राब्ते, और इस दौरान माशाअल्लाह वो 16 महीने वाली हुकूमत थी। इस दौरान वो जनरल बाजवा भी चढ़ गए और जनरल फैज़ भी, और वही जनरल फैज़ की बाकियात और जनरल बाजवा और सब मिल के उन्होंने कहा कि जनाब इनको लगा दीजिए या अब आपके साथ शरारतें नहीं करेंगे। तो माशाअल्लाह उन्होंने अच्छे बच्चों की तरह, पहले जो कि अटॉर्नी जनरल और वज़ीर कानून, उन्होंने वोट नहीं दिया था। अक्टूबर वाले में जस्टिस कादी फायजीसा साहब कहते रहे उस इजलास में, लेकिन माशाअल्लाह नून लीग की हुकूमत ने अपने पैर पर आप कुल्हाड़ी मारी। जस्टिस जो शफ़ी सिद्दीकी थे उनका नाम तो रिजेक्ट कर दिया,
ان کی تو سپورٹ نہیں کی، البتہ جو دو جج تھے، جسٹس شاہد وحید لاہور ہائی کورٹ کے اور جسٹس سید حسن اظہر رضوی یہ سندھ ہائی کورٹ کے، یہ آ گئے سپریم کورٹ میں، اور سپریم کورٹ میں جب آئے تو یہ ادھر سے جونیئر، وہ کوئی چوتھے پانچویں نمبر کا، یہ بھی کوئی چوتھے پانچویں نمبر کا، اور یہ آئے، اور ان کی جو تقرری وہ تمام بار کونسلز بھی کہتی رہیں کہ غیر قانونی اور غیر آئینی ہے۔ آج کے جو چیف جسٹس وہ بھی کہتے رہے، یعنی جسٹس شاہد وحید صاحب لاہور ہائی کورٹ کے اور جسٹس حسن اظہر رضوی صاحب جو کہ سندھ ہائی کورٹ کے، جناب مجھے جو معلومات ملی ہیں، میں اللہ کو حاضر ناظر جان کے کہتا ہوں، حلفیہ کسی سے کوئی نہ پرسنل گرج ہے نہ کچھ، اور اوروں کے ساتھ بھی رہے، جسٹس مظاہر علی اکبر نقوی کے ساتھ بھی وہ رابطے میں رہے، جسٹس اعجاز الاحسن کے ساتھ بھی وہ رابطے میں رہے، جسٹس بندیال کے ساتھ بھی، اور بھی بہت سارے لوگ جن کے ساتھ وہ رابطے میں رہے، لیکن آخر تک مجھے بتایا گیا کہ جن معزز جسٹسز کے ساتھ، سپریم کورٹ کے معزز ججز کے ساتھ، دو کے ساتھ جنرل فیض صاحب رابطے میں تھے، ایکسکلوسیو معلومات دے رہا ہوں، وہ ایک عزت مآب جسٹس شاہد وحید صاحب اور دوسرے عزت مآب جسٹس سید حسن اظہر رضوی صاحب، ان دونوں کے ساتھ مبینہ طور پر جنرل فیض حمید صاحب رابطے میں رہے، اور مجھے بتایا گیا کہ یہ مبینہ طور پر انہی کی چٹھی تھے، اور بادی النظر میں یہ انہی کے لائے ہوئے، اور مبینہ طور پر پچھلی حکومت کو بھی انہی کی سفارش، اور مبینہ طور پر رانا ثناءاللہ تک بھی فون جنرل فیض حمید کے آتے رہے کہ جناب ان کو آپ کنسیڈر کریں، اور بہت ساری باتیں ہیں، وہ تو خود اپنے لیے بھی کہتے رہے، وہ اپنے لیے بھی، اور آپ کو پتہ ہے، تو اب میں حیران ہوں کہ ایسے لوگوں کو فون آئیں، اور پھر اس کے بعد خود کہیں خواجہ آصف صاحب بھی کہ مجھے تو 2019 میں جنرل باجوہ کے سسر کے گھر جنرل فیض ملے تھے، اور انہوں نے کہا تھا کہ آپ ابھی بس اپریل 2019 میں ملے یا مارچ میں، تو انہوں نے کہا کہ یہ جولائی میں آپ پنجاب کی حکومت لے لیں، اور پھر دسمبر میں آپ فیڈرل کی حکومت لے لیں، تو آپ کیا کر رہے ہیں، جنرل باجوہ کو ایکسٹینشن دے رہے ہیں؟ انہوں نے کہا جی ہم دے رہے ہیں، بالکل ہم پیار محبت میں دے رہے ہیں، ہم کوئی حکومت نہیں لینے لگے، کاش اس وقت حکومت لیتے تو آج یہ پھڈے نہ ہوتے، آج یہ اس طرح کا معاملہ نہ ہوتا۔ اب وہ بتایا جا رہا ہے کہ جنرل فیض نے کوئی 1 درجن صحافیوں کو اس وقت اس بیان کے بعد فون کر کے کہا کہ جی میسج کیا کہ جی میں نے تو بالکل ان کو کچھ نہیں کہا، میں تو میں حیران ہوں، یہ جنرل باجوہ کے گھر جا کے، یہ ان کے سسر کے گھر جا کے یہ جنرل فیض سے میٹنگز کر رہے تھے، اور ادھر سے جنرل فیض ان کی مریم نواز صاحبہ کے واش روموں تک بھی کیمرے لگوا رہے تھے، ادھر سے جنرل فیض نواز شریف صاحب کو بھی، اور ادھر سے جنرل فیض جسٹس صدیقی کے گھر جا کے کہہ رہے تھے کہ جناب نواز شریف بھی اور مریم نواز بھی ان کو باہر نہیں آنا چاہیے 2 سال تک، اور کم از کم الیکشن سے پہلے ان کی ضمانت نہیں ہونی چاہیے، ادروائز ہماری 2 سال کی محنت ضائع ہو جائے گی۔ میں تو سمجھ نہیں آتی لوگوں کی کہ پتہ نہیں وہ کن کی اجازت سے ملے تھے اور کن کا وہ جناب، انہوں نے کہا جی ہم تو پیار محبت میں دیں گے، بس ہم حکومتیں بھی نہیں لیتے، ہم پیار محبت میں آپ کو ایکسٹینشن دے رہے ہیں، اور وہی پھر ایکسٹینشن دی، اور وہی پھر اپنے پیر پر کلہاڑی ماری، اور وہی پر جنرل باجوہ کی ایکسٹینشن میں جنرل فیض کیوں اتنے ملوث اور اتنے انٹرسٹڈ تھے؟ یہ کبھی آپ نے سوچا؟ اس کی وجہ یہ ہے کہ اگر جنرل باجوہ اس وقت ریٹائر ہو جاتے تو پھر اور کوئی آرمی چیف بن جاتا۔ کیونکہ جنرل فیض اس وقت کو 14ویں-15ویں نمبر پر تھے، ان کو چاہیے تھی جنرل باجوہ کی ایک ایکسٹینشن، یہ جنرل باجوہ سے بھی زیادہ جنرل فیض کو ان کی ایکسٹینشن چاہیے تھی۔ ان کو ایکسٹینشن اس وجہ سے چاہیے تھی جنرل باجوہ کی، کیونکہ وہ چاہ رہے تھے جب ان کی ایکسٹینشن پوری ہوگی 3 سال،
तब मैं करीब जाके लगूंगा कि चौथे पाँचवें नंबर पर, और उसी तरह से हुआ। वो फिर उस वक़्त गालिबन चौथे नंबर पे थे जब जनरल आसिम मुनीर साहब को आर्मी चीफ बनाया गया। इस वजह से जनरल बाजवा की एक्सटेंशन में जनरल फैज़ की दिलचस्पी ख़ुद जनरल बाजवा से भी ज़्यादा थी, क्योंकि जब जनरल बाजवा का पहला टर्म ख़त्म हो रहा था, उस वक़्त पहला टर्म ख़त्म होने पर जनरल फैज़ साहब को 14वें 13वें के पता नहीं 15वें नंबर पे मौजूद थे। अब वहाँ से उठा के लाना, इतने सारे जर्नैलों को क्रॉस करना, ये ज़रा मुमकिन नहीं होता। और इसी वजह से उन्होंने कहा कि जनरल बाजवा 3 साल और ले लें। जतन बड़े किए उन्होंने, लेकिन मैन प्रपोजेस गॉड डिस्पोजेस। कुछ आपके फ़ैसले होते हैं और कुछ ज़ात है परवरदिगार, उसके फ़ैसले होते हैं। और इसी वजह से जो आपने सोचा हुआ था कि जी, वही मोहसिन बेग साहब ने कहा कि इन्होंने तो रशियन मॉडल सोचा हुआ था, ये तो प्यूटन बनना चाह रहे थे, ये तो बहुत सारी चीज़ें इस तरह की करना चाह रहे थे, और फिर वो नाकाम हुए। और फिर साथ ही खान साहब को भी चूना लगाया हुआ था। आपको ये अच्छा, वो यूथियों ने ना खाम खा ऐसे यूथियों अपर चमर तो खाली है ना, उन्होंने कहा जी 2018 से 2023 से लेकर 2028 तक जनरल फैज़ होंगे आर्मी चीफ़, और साथ ये होंगे खान साहब होंगे वज़ीर आज़म। 2028 से 2033 तक वो होंगे आर्मी चीफ़ जनरल फैज़, और खान साहब होंगे प्रेसिडेंट। उसके ऊपर भी उन्होंने कोई प्लान बनाया हुआ था। यूथियों का अपर चैम्बर फारिग है, वो सबको बताते थे, वो सारे यूथी बताते थे जनरल फैज़ हमारा कौन लगता है। अब मैं अबू तो नहीं कहूँगा, ज़रा थोड़ा सा ना तो मामू कह सकता हूँ, तो लेकिन अब वो पहचानते ही नहीं है। अब इसी तरीके से होता है, वो फिर उसकी आंखें इधर लग गई हैं। उनको पता है कि जब अपना जर्नैल पकड़ने पर एक मैसेज है, ये पकड़ लिया है तो फिर किसी भी कोई इदारे का हो, कोई जर्नैल और हो, कोई जज हो, कोई सियासतदान हो। अभी तो बहुत सारे 9 मई के सुना है कि वाक़यात ताने बाने जनरल फैज़ से मिल रहे हैं, और वहाँ से बहुत सारे जिनसे राब्ते थे, क्या पता उन राब्तों की भी बहुत सुना है कि मुबैना तौर पे बहुत सारी तफसीलात आ गई हैं। जो जिन जजों के साथ वो राब्ते में थे, उनकी भी मुबैना तौर पे सुना है कि बहुत सारी तफसीलात आ गई हैं बड़े घर के हत्ते। अब देखते हैं क्या होता है। उम्मीद है आपको वीडियो पसंद आई होगी। आपका बहुत बहुत शुक्रिया।